आइए नाज़रीन, आपको दिखाते हैं यहाँ पर मेहमान गिरामी जो आए हुए हैं, उनसे भी यहाँ के तसुरात लेते हैं कि उन्हें यहाँ स्कूल देख के कैसा लगा और यहाँ का माहौल से वो कितने मुतमईन हुए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए हुए हैं और आपने यहाँ पर सारा मंजर देखा कि स्कूल माशाल्लाह बहुत अच्छा इन्होंने जो है हैंडल किया हुआ है। बच्चे काफ़ी हदीस पाक भी सुनाते हैं और यहाँ पर जो है दुनिया की तालीम भी बड़े अच्छे अंदाज से दी जा रही है। तो जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। हमारा ये अल्हम्दुलिल्लाह इदारा जिसमें हमारे मुफ्ती पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत अल्लामा पीर यूसुफ मोहम्मदी सैफ़ी दामत बरकातुल आलिया, इनका ये इदारा माशाल्लाह देखकर और इनके स्टाफ की और इनकी मेहनत देखकर दिल जो है अल्हम्दुलिल्लाह बाग बाग हो गया, माशाल्लाह बल्कि बाग मदीना हो गया। माशाल्लाह माशाल्लाह। इसलिए कि बज़ाहिर तो ये बच्चे एक यूनिफॉर्म इनका पेंट शर्ट के हवाले से है, मगर ये पेंट शर्ट वाले बच्चे इस इदारे के बच्चे हैं या बच्चियां हैं, तालिबात हैं या तुलाबा हैं। इनको अल्हम्दुलिल्लाह जो बुनियादी तौर पर यहाँ मैंने देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह जो तालीम के हवाले से, तरबियत के हवाले से बच्चों में कोई कमी नहीं है। माशाल्लाह इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये बच्चे, ये नौनिहाल वो बच्चे हैं, हालांकि ये बहुत पसमानदा इलाका है, जी बिल्कुल। गरीब गुरबा आबादी है, इसके ये बच्चे हैं, मगर इनको देखकर हमारे जो शहर के बच्चे हैं, जहाँ डिफेंस या सोसाइटियों के बच्चे होते हैं, उनको भी ये पीछे कर रहे हैं। माशाल्लाह वो इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये बच्चे जब इनसे कोई हदीस पाक के मुतालिक सवाल होता है तो ये एक हदीस अगर इनको बोलते हैं तो ये 10-10 हदीसें सुना रहे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह। 6-6 हदीसें सुना रहे हैं। इनको अगर हमें चुप करवाना पड़ता है कि बेटा माशाल्लाह सुभानअल्लाह, आपने आपको 2 हदीसों का बोला था, मगर ये तो चुप ही नहीं हो रहे, हदीसें सुनाए जा रहे हैं। हदीस पाक भी अरबी में और उसका उर्दू तर्जमे के साथ अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। और तालीम जहाँ तक इंग्लिश हवाले से माशाल्लाह हमारे मुफ्ती साहब ने जो यहाँ इंग्लिश के हवाले से, इंग्लिश मैथ उर्दू पढ़ना लिखना, इस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा हज़रत का जो हमारे हज़रत का जो दरबार है, यानी वालिद मोहतरम का जो हमारे मुफ्ती आदम पाकिस्तान शेखुल हदीस मुफ्ती शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये अजीम एक हमारे अहले सुन्नत के अजीम पाए के बुजुर्ग हैं, जी जी जो इस वक्त इनका मदार पुरानवार भी यहाँ पर मौजूद है और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर जामे मस्जिद औलिया गौसिया मौजूद है। और ये अल्हम्दुलिल्लाह मदारस इस्लामिया सखील जपाल एजुकेशन वेलफेयर ट्रस्ट के हवाले से जो मरकजी ये दफ्तर भी यहाँ पर मौजूद है। हमारे मुफ्ती साहब और इनके खलीफा जो हैं पीर तौसीफ सैफ़ी साहब और पीर तरीक़त मुफ्ती यूसुफ हफीज़ सैफ़ी साहब, और मुझे खुशी इस बात की भी है कि मुफ्ती साहब अकेले नहीं बल्कि इनके जो घर वाले, इनकी अहलिया, इनकी बच्चियाँ माशाल्लाह, इनकी साहबजादियाँ, इनके शाना बशाना मिलकर, और इन्होंने सिर्फ ये इनकी बेटियाँ और अहलिया ही नहीं बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह इनके साथ जो है यहाँ की एरिया की जो रहायशी, यहाँ की जो खातून जो पढ़ाने के हवाले से जो टीचरें रखी हुई हैं, वो भी बड़े मेहनत के साथ यहाँ पढ़ा रही हैं। और दोपहर में अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर सिर्फ ये दिन में जो है सिर्फ ये स्कूलिंग सिस्टम नहीं बल्कि स्कूलिंग सिस्टम के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मदरसा भी कायम है। जी माशाल्लाह। यहाँ बच्चों को कायदा नादरा हिफ्जुल कुरान और हिफ्जुल कुरान के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों को नमाज का प्रैक्टिकल करवाया जाता है, वुज़ू का तरीका बताया जाता है, गुस्ल का तरीका बताया जाता है, और माँ बाप का अदब आदाब जो है वो सिखाए जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ये रूहानी और इरफानी ये दीनी दरसगाह भी है और अल्लाह के वली का मदार पुर अनवार भी है। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ बहुत दूर दूर से लोग आते हैं, यहाँ मदार पे आके अपनी मन्नतें भी मांगते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जो उन अपनी मन्नतें मानते हैं यहाँ पर अल्लाह के वली के दर पे आते हैं, अल्लाह उनके दामन मुराद को भर रहा है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस मदार पुरनवार से फैज़ भी हासिल कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और कर रहे हैं और करते रहेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पीर तरीक़त रहबर शरीयत मुफ्ती यूसुफ हफीज़ सैफ़ी दामत बरकातुल आलिया, इनके जो पीर खाना है वो है फैसलाबाद में। तो माशाल्लाह वहाँ से वकील सरफकार मोहम्मदी सैफ़ी
صوفی محمد وکیل سرکار پیر طریقت رہبر شریعت جو بڑے پیر صاحب ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی سالانہ یہاں پر تشریف لاتے ہیں، اور یہ انہی کا فیضان الحمدللہ صرف کراچی میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں ان کے بھی مریدین ہیں، جو ہمارے دادا پیر ہیں، میرے بھی وہ پیر ہیں، میں بھی الحمدللہ اس سلسلے سے الحمدللہ میں بھی جو ہے الحمدللہ طالب ہوں، مرید ہوں، میں بھی سلسلے سے الحمدللہ میں امیر سنت الیاس قادری صاحب کا مرید ہوں، مگر ساتھ ساتھ میں صوفی بھی ہوں، اس لیے کہ الحمدللہ یہاں جو آج میں نے ایک اور چیز دیکھی کہ یہاں جب ذکر ہو رہا تھا، یقین مانے یہ دیکھنے والوں نے شاید دیکھا یا نہیں، میری آج ہچکیں بندگی تھی، میں رو رہا تھا، تڑپ رہا تھا، تو یہ ایک واقعے میں سچا اور عقیدت والا یہاں روحانی جو رشتہ ہے، اور جب یہاں پڑھنے نعتیں پڑھی جاتی ہیں، پہلے پیر صاحب آئے تھے تو اس دن بھی میری ہچکیاں بندی ہوئی تھیں، پیر صاحب مجھے بلکہ بلایا اسٹیج پہ، بولا کہ بیٹا یہ ان کو بتائیں آپ لوگوں کو یہاں جو جتنے یہاں جمع ہے شرکائے محفل، تو اس دن بھی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ طیبہ سے منگائی جاتی ہے، سینوں میں چھپائی جاتی ہے، توحید کی میں پیالوں سے نہیں نظروں سے پلائی جاتی ہے، یہ وہ فیض ہے، یہ وہ علم ہے، یہ وہ فیض ہے جو نگاہوں کے ذریعے اللہ کے ولی بندے کے ذہن و دماغ میں سینوں میں اتار دیتے ہیں، تو پھر بندہ تڑپنے لگ جاتا ہے، وجدانی کیفیت آ جاتی ہے، کوئی روتا ہے، کوئی بلکتا ہے، کوئی تڑپتا ہے، تو یہ سارے انوار، ساری محبتیں، عقیدتیں جب اللہ کے ولیوں سے سچی سچی محبت کے ساتھ ان سے جڑے رہیں گے تو انشاءاللہ یہاں ہمیں ہر طرح کا فائدہ ملے گا۔ اللہ پاک سے میری دعا ہے، دلی دعا ہے کہ اللہ پاک جلد سے جلد ہمارے اس ادارے کو تعمیراتی مراحل میں کامیابی عطا فرمائے، آنے والے وقت میں ہماری یہ مسجد اور ادارہ اور مدار پرانوار الحمدللہ یہ فیض جو لٹا رہا ہے، اور فیضان قرآن جو جاری ہے، بچوں کو ماشاءاللہ قرآن پاک کی جو تعلیم کا جو سلسلہ، قرہ حضرات بڑے نامور قرہ حضرات یہاں پر قرآن پاک کی تعلیم بھی دے رہے ہیں، اور یہاں پر ماشاءاللہ ہمارے مفتی غوث بخش مہروی صاحب ہیں، وہ بھی جمعیت علماء پاکستان سے ان کا تعلق ہے، اور بڑے بڑے پیران عظام، بڑی بڑی مذہبی روحانی شخصیات بھی یہاں جب تشریف لاتی ہیں۔ یہ کوئی دیکھنے میں تو یہ چھوٹی سی بلڈنگ لگ رہی ہے، مگر اللہ والوں نے ہمیشہ جہاں بھی قدم لگائے ہیں وہاں جنگل ہوتا تھا، مگر جب وہ بیٹھے تو جنگل کو منگل، یعنی جنگل کو وہ انہوں نے پھر جو ہے جب وہاں اگر اپنا فیض لٹانا شروع کیا تو وہ پھر الحمدللہ ایک عظیم الشان جو ہے وہ مرکز بن جاتے ہیں، تو یہ مرکز ہے، اور انشاءاللہ عظیم الشان مرکز تعمیراتی مراحل میں بھی انشاءاللہ یہ جلد سے جلد کامیابیاں حاصل ہوں گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمارے مفتی صاحب کو اور ان کی پوری ٹیم کو سلامت رکھے، اللہ ان کو درازی عمر بالخیر دے، ان کو بچوں کی خیر رکھے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ۔